इंडिया आपसे 7-8 गुना बड़ी इकोनॉमी है। उनकी इंपोर्ट्स देखें, उनकी एक्सपोर्ट्स देखें, नेशनलिज्म उनमें नजर आता है। दूसरी बात यह कि सिर्फ और सिर्फ लकीर खींच लेने से, किताबों में कर लेने से इससे मसले हल नहीं होते। अगर इन बातों से हम कश्मीरियों के दिल के करीब हो जाते या वैसे करीब हो जाते तो ये काम तो कायदे आज़म ने बहुत पहले। इसके लिए हुकूमत ने 1 मिनट की खामोशी इख्तियार करने के अलावा एक और बहुत बड़े इकदाम का ऐलान किया है और उन्होंने कहा जी हम नक्शे के अंदर ये जो अधूरा हमने छोड़ा हुआ है अब हम इसको कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा कल से दिखाया करेंगे। हम फिजिकली उसको शामिल नहीं कर सकते तो क्या हुआ, हम नक्शे के ऊपर तो शामिल कर सकते हैं। ये एक अहम डेवलपमेंट है जिसके अंदर हम बात करेंगे। ज़ाहिर है ये काम सारा दफ्तर खारजा ने किया और दफ्तर खारजा में कैसे कैसे लाल बुजक्कड़ और आला जो है ज़हनी तौर पे जो लोग बैठे हुए हैं। शाह साहब आज हुकूमत ने बड़ा इनकलाबी कदम किया जी, उन्होंने कहा है कि आइंदा हर नक्शे के अंदर जो कश्मीर है वो पाकिस्तान का हिस्सा बताया जाएगा। मतलब अब देखिए तंज अपनी तरफ, लेकिन इसके क्या जोग्राफिकली आपके पास चूंकि बड़ी रिसर्च होती है हर मौजू के ऊपर, इसके जोग्राफिकली क्या असरात होंगे और क्या नताइज होंगे? इसमें कोई शक नहीं कि कश्मीरियों ने बहुत मेहनत की, लेकिन गद्दार भी इन्हीं में पैदा हुए। जब मौका था पाकिस्तान में शामिल होने का तो अंदर से भी आपको पता है इख्तलाफात बहुत ज्यादा थे। दूसरा, नक्शे में शामिल करने से अगर कश्मीर हासिल होता हो तो और क्या चाहिए। दूसरी बात, नगमात बना लें जज्बात को हरारत देने के लिए। यार अगर नगमों से कुछ होता हो तो इस वक्त दुनिया के जितने बड़े बड़े पॉप सिंगर हैं, क्लासिकल सिंगर हैं, जो भी हैं, वो इस वक्त दुनिया भर पे हुक्मरानी कर रहे होते हैं। तो इस तरह ये सिंबॉलिक चीजें हैं। प्रैक्टिकली हमने क्या किया, हमने इंटरनेशनल लॉबिंग के बहुत सारे मौके ज़ाया किए। अब 1 मिनट की खामोशी से मुझे बताएं किस तरह कश्मीर हासिल होगा, किसको दिखाना चाह रहे हैं आप। लेकिन मसला क्या है कि इंडिया आपसे 7-8 गुना बड़ी इकोनॉमी है। उनकी इंपोर्ट्स देखें, उनकी एक्सपोर्ट्स देखें, फिर वो मुसलमान नहीं तो दुनिया सारी मुसलमानों के भी खिलाफ है। सो दुनिया सारी उधर जा रही है। उनकी जो फिल्म इंडस्ट्री है, उनकी जो स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है, उन्होंने उनका नाम दुनिया भर में रोशन किया हुआ है। यस, उनकी आबादी बहुत ज्यादा होगी, नेशनलिज्म उनमें नजर आता है, लेकिन इस तरह कश्मीर हासिल नहीं होगा कि 1 मिनट खामोशी इख्तियार कर लें, इसको नक्शे में शामिल कर लें, एक इसका गाना बना लें। ये चीजें बड़ी पुरानी हो चुकी हैं। ये पुराने जमाने की बातें कि शायरी इफेक्ट करती थी, नगमात इफेक्ट करते थे, पता नहीं कितने पुरानी बातें हैं। इस तरह कश्मीर आपके पास फिजिकली तो नहीं आ सकता। करना क्या है कि जो भारत हमारे अंदर दर अंदाजी करता है इसका जवाब मौसर अंदाज में देना पड़ेगा, बजाय इसके कि हम ये कहें कि लाइन ऑफ कंट्रोल की फिर खिलाफ वर्जी हुई और हमने जवाब दिया। यार मतलब हमें ये भी बताया जाए क्या जवाब दिया। हमारे तो सिविलियन मार रहे हैं, और अगर हमारे सिविलियन मार रहे हैं तो हमने वहां क्या किया। यहाँ आपके सामने पिछले 20-25 साल से दहशत गर्दी है। मैं नहीं समझता कि वी आर गिविंग अ बिफिटिंग रिस्पॉन्स टू इंडिया। प्लीज डू नॉट कॉल मी अ हॉक, आई एम अ डव, आई वांट पीस। लेकिन मेरी बात को गलत मत समझा जाए। मैं ये कह रहा हूं कि हिंदू कौम की मेंटालिटी ये है कि आप इनको जब भी सिंबॉलिक चीजें दिखाएंगे ये कहेंगे हमसे डर गए। आप जब भी इन्हें वार्निंग दें वो कहेंगे हमें सिर्फ वार्निंग दे रहे हैं। तो मैं गुजारिश ये करूंगा कि कुछ प्रैक्टिकल चीजें और करनी पड़ेंगी। यूनाइटेड नेशंस में तकरीरें करने से भी कुछ नहीं होगा। ये इंडिया में पकड़ा जाता कोई गद्दारी के इस तरह दहशत गर्दी में, अब तक इसे फांसी हुए 2 साल हो जाने। अब किस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात मान रहे हैं? अब देखिए इंडिया ने उसके बहुत सारे फैसले नहीं माने। कहां तनहा रह जाएंगे आप? बिल्कुल तनहा नहीं रह जाएंगे। चीजों को सख्ती से निपटना सीखें। ये दहशत गर्दी हुई है, हजारों लोग मारे गए हैं, अरबों डॉलर का नुकसान हुआ है। सो मेरी गुजारिश ये है कि प्रैक्टिकल इकदामात लिए जाएं। इस तरह बातों से और सिंबलिज्म से कुछ हासिल नहीं होगा। रजी साहब, ज़ाहिर है कि इंटरनेशनल लॉबिंग के बहुत सारे मौके जो हैं वो ज़ाया हुए हैं और बहुत कुछ किया है। और जैसे शाह साहब ने फरमाया कि सिंबलिज्म के नतीजे में वो अपनी जीत समझेगा जब आप सिंबलिज्म पेश करेंगे। पूरी दुनिया के अंदर ब्रीफकेस भर के निकला हुआ है असला ख़रीदने के लिए। तो
اس طرح کا کوئی رسپانس چاہیے تھا, یہ نقشے میں دکھانے سے کچھ نہیں تھا. ٹھیک ہے, I mean, how do you see it کہ یہ جو نقشے میں دکھا دیا ہے, سمبولیکلی جب تک آپ کرتے رہیں گے تو پھر یہی خبریں ملتی رہیں گی کہ آج دشمن نے 4 سویلین کو شہید کر دیا, 4-5 زخمی ہو گئے, اور جواب کے اندر دشمن کی توپیں چپ کرا دی گئیں. پھر یہی چلتا رہے گا نا جی. دیکھیں رضی صاحب, یہ بڑا کرٹیکل اور دلخراش ایشو ہے. جب ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں تو ہماری آنکھوں میں آنسو بھی آتے ہیں, لیکن میں اگر ایک عام پاکستانی کے ناطے سوچوں تو میں تو ڈھول بجاؤں گا. لیکن میں اگر واقعی ایک فکر مند ہونے کے, ایک میں باشعور پاکستانی کے ناطے سوچوں تو میرا نقطہ نظر کچھ اور ہوگا جو ابھی میں کہنے لگوں. دیکھیے, جیسے شاہ صاحب نے بھی کہا کہ کاسمیٹکس تبدیلیاں کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اور ہم نے پچھلے 2 سالوں میں یہ دیکھا ہے کہ ایک جو یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی کی میں جو عمران خان صاحب کی تقریر تھی, جو انہوں نے کہا تھا کہ میں کشمیر کاز کا سفیر ہوں, تو ہمیں وہ کوئی سفارتکاری نظر ہی نہیں آ رہی. وزارت خارجہ کا کشمیر والے ایشو پہ کوئی اتنا افیکٹو رول نظر نہیں آیا. افیکٹو کیا رول نظر نہیں آیا؟ دیکھیے نہیں نظر آیا. ان کو کہتے ہیں سٹ, وہ سٹ ہو جاتے ہیں, ان کو کہتے ہیں سٹینڈ, وہ سٹینڈ ہو جاتے ہیں. اب دیکھیے, انڈیا نے تو باقاعدہ طور پر آرٹیکل 370 کا خاتمہ کر کے کشمیر پر جو پہلے قبضہ کیا ہوا تھا عملی طور پر اس کو ثابت بھی کر دیا. اور ہم نے کیا کیا, مجھے تو ابھی یقین بھی نہیں آ رہا کہ اس جو حکومت کے وزیر اعظم ہیں وہ جس قدر یو ٹرن لیتے ہیں, کل اگر وہ شاید کہہ دیں کہ نہیں ہم نے اس کشمیر کا ذکر نہیں کیا تھا, یہ نقشہ غلط چھپ گیا, ہم تو اپنے کشمیر کا کہا کہ ہم نے اس کو باقاعدہ طور پر اور گلگت بلتستان کو اس کا حصہ بنا لیا ہے. یہ خبر شاید ہو تو ہو وہ خبر کہ جی ہم نے نقشے میں بنا لیا. شاہ صاحب صحیح کہہ رہے تھے کہ یہ نقشوں میں لے آنے سے یا یوم اتصال بنا لینے سے کشمیریوں کی کاز ہم ڈیمیج کرنے جا رہے ہیں. لیکن کل اگر ہم اپنا مقدمہ لے کے جائیں گے, یہ جہلانہ قسم کی اور یہ جو فارغ قسم کی فارن پالیسی ہے, ہم کیا کہیں گے کہ وہ جو انڈیا نے کیا ہم نے بھی ویسا کر دیا. اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ایک تو جو انٹرنیشنل ٹریٹیز ہیں اس کی خلاف ورزی کی ہے, معاہدوں کی خلاف ورزی کی ہے. دوسری بات یہ کہ صرف اور صرف لکیر کھینچ لینے سے, کتابوں میں کر لینے سے اس سے مسئلے حل نہیں ہوتے. 74 سالوں میں اگر ہم نے یہی کرنا تھا کہ ہم نے نقشے میں کشمیر کو اپنا ظاہر کر دیا تو بھائی پھر تو آپ پر یہ لازم ہو جائے گا. اب آپ پر لازم ہے کہ پاکستانی ٹیریٹری میں رہنے والا کشمیری کی جان و مال کا تحفظ کرنا اس ریاست کی ذمہ داری ہے. تو پھر بھائی ان کو جا کر آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں. اب آپ پر لڑائی بھی, جنگ بھی فرض ہو گئی ہے کہ وہ اب ملک کا حصہ ہیں. بھٹی صاحب, صاحب میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں جو کشمیر کا معاملہ ہے وہ ہے 2,22,236 اسکوائر کلومیٹر ایریا ہے ٹوٹل. اس کا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. سری نگر روڈ جو کشمیر ہائی وے تھا اس کا ایک حصے کو سری نگر روڈ جو ہے وہ قرار دے دیا. اگر ان باتوں سے ہم کشمیریوں کے دل کے قریب ہو جاتے یا ویسے قریب ہو جاتے تو یہ کام تو قائد اعظم نے بہت پہلے کیا تھا. 1947 میں انہوں نے کیا تھا کہ کشمیر تو پاکستان کی شہرک ہے. ہر بندے نے اس شہرک کے اوپر جو ہے وہ چھری چلائی ہے, اور وہ بھی الٹی, اور وہ بھی جو بالکل جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کھنڈی چھری جو تکلیف دیتی ہے بہت. ہم نے کچھ نہیں کیا, ہم نے صرف یہ بیان دیا, 2 تقریریں کی, ایک نقشہ جاری کر دیا اور گھر کی راہ لی, اور 1 منٹ کی خاموشی ہم اختیار کرنے جا رہے ہیں کل کہ جی آپ جو دل کرتا آپ کر لیں. ہم منہ سے ہم نے کراس لگانا ہے, ٹائٹ کر لینا, خاموشی کر لیں. خاموشی نیم رضا ہوتی